अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे एक खुशखबरी, लेकिन वो एक खुशखबरी भी 36 लाख पाकिस्तानियों की ज़िंदगियां बदलने जा रही है। और उन 36 लाख में से 7 लाख पाकिस्तानियों की ज़िंदगियां बदल चुकी है, जबकि बकिया 29 लाख के लिए काम का आगाज़ हो गया है। और प्रोजेक्ट कौन सा है? ग्रेटर थल कैनाल। जी हाँ, एक बहुत बड़ी नहर जो कि चश्मा जेहलम से निकली। उस नहर का मकसद ये था कि ये थल का जो रेगिस्तान है, पाकिस्तान का जो 3 बड़े रेगिस्तान हैं उनके अंदर एक इसका शुमार होता है, उस रेगिस्तान को सैराब किया जाए, उससे लोगों को रोज़गार मुहैया किया जाए। वैसे ये प्रोजेक्ट 1860 का था, लेकिन इसके ऊपर मुशर्रफ दौर में आगाज़ हुआ। ये 384 किलोमीटर तवील नहर और उसकी ब्रांचेस बननी थी, जिसके बाद इन नहरों ने 17,38,000 एकड़ रकबे को सैराब करना था। और उनसे जो लोग मुस्तफ़ीद होने थे वो तकरीबन 36 लाख से ज़ायद अफराद होने थे। मुशर्रफ दौर में इसके ऊपर काम का आगाज़ हुआ। इसकी मेन जो एक नहर थी वो बनाई 35 किलोमीटर की। उस मेन नहर से तकरीबन 1 लाख एकड़ रकबा सैराब हुआ और तकरीबन 2 लाख अफराद उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं इस वक्त। उसके बाद उसकी एक और ब्रांच बनाई गई जिसको मनकेरा ब्रांच कहते हैं। उस ब्रांच के बनने से 2,57,000 एकड़ रकबा सैराब हो रहा है इस वक्त, और तकरीबन 5.25 लाख अफराद उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। साफ़ पानी मिल रहा है, ज़राअत के लिए पानी मिल रहा है, उनकी ज़िंदगियाँ बदल चुकी हैं। कुल मिलाकर 7.25 लाख अफराद को ये फ़ायदा हासिल हुए। लेकिन उसके बाद ये प्रोजेक्ट्स दोनों 2010 में जाकर ख़त्म हो के मुकम्मल हुए। उससे आगे मज़ीद 3 बड़ी नहरें निकलनी थी, ब्रांचेस, उसके ऊपर कोई ख़ास काम नहीं किया। शहबाज शरीफ ने कोई फोकस नहीं किया इस पूरे प्रोजेक्ट में, क्योंकि गुज़िश्ता 10 साल जो थे वो शहबाज शरीफ ही पंजाब के अंदर ये मदारुल महाम थे। 4 अजला इसके अंदर आते हैं: खुशाब, जंग, लिया और बखर। इन 4 अजला के अंदर कोई मज़ीद काम नहीं किया गया, हालांकि फंडिंग जो थी सारी की सारी वो एशियन डेवलपमेंट बैंक की थी। तो अब हुआ ये है कि मौजूदा हुकूमत ने 8 अरब 18 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी है, जिसके ज़रिए चुबारा जो ब्रांच इससे निकलनी थी, चुबारा तहसील को जिसने इरीगेट करना था, उसकी ज़मीन खरीद ली जाएगी। याद रहे, ज़मीन खरीदना किसी प्रोजेक्ट के लिए बड़ा अहम मरहला होता है। उस ज़मीन की खरीदारी के बाद एडीबी जो है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, वो बड़ी आसानी से पैसों की कमी नहीं, वो पैसे आपको देगा। तो अगले 2 साल में ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो सकता है। तो ये 71 किलोमीटर की एक नहर बननी है जिसको चुबारा ब्रांच कहते हैं। इससे पहले 35 किलोमीटर की मेन ब्रांच जो है वो बन चुकी है। उसके बाद मनकेरा ब्रांच जो है वो 68 किलोमीटर की है, वो भी मुकम्मल हो चुकी है। अब ये उसका तीसरा फेज समझ लीजिए, जो कि चुबारा है। इसकी तवालत जो है 71 किलोमीटर है। इससे जो इलाका मुस्तफ़ीद होगा वो 2,94,000 एकड़ रकबा मुस्तफ़ीद होगा, यानी कि 87,000 से ज़ायद ख़ानदान। और अगर उनको हम आबादी के हिसाब से देखें तो तकरीबन 6 लाख अफराद जो हैं इस एक नहर बनने से मुस्तफ़ीद होंगे। देखिए कितना अहम प्रोजेक्ट, क्योंकि जिस इलाके में पानी ही नहीं है, बायानी इलाका है, ये लोग ट्यूबवेल से थोड़ी बहुत अपनी आपाशी करते हैं, जब वहाँ नहर पहुँच जाएगी तो उनकी आमदन में स्ट्रेट फॉरवर्डली 40% इजाफा हो जाएगा, उनकी पैदावार में, उनकी आमदन में। वहाँ पर लोगों की ज़िंदगी में वाकई इनकलाब आएगा। और इस तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि किसी मुल्क की मईशत को वाकई बदलने में अहम किरदार अदा करते हैं। तो ये जो चौबारा ब्रांच है ये ख़ुद तो 71 किलोमीटर है, लेकिन इससे आगे 250 किलोमीटर की छोटी नहरें और 124 किलोमीटर के मज़ीद खाले बनेंगे, यानी 375 किलोमीटर तवील इसका वाटर डिस्पेंसिंग का पूरा नेटवर्क होगा, जिसके ज़रिए ये 2,94,000 एकड़ रकबे तक पानी मुहैया कर सकेगी। अगर मैं आपको तस्वीर के ज़रिए इसको समझाना चाहूँ तो आप तस्वीर से देख सकते हैं कि जो आप तस्वीर में ऊपर ग्रीन एरिया नज़र आ रहा है आपको, ये मेन कैनाल है जो 35 किलोमीटर तवील है, मुकम्मल है ये। उसके बाद आपको येलो रंग का, पीले रंग की एक कैनाल नज़र आ रही होगी अपने लेफ़्ट साइड पे, जो कि मनकेरा ब्रांच है, वो भी मुकम्मल हो चुकी है। जिससे मैं आपको कह रहा था कि 2,57,000 एकड़ रकबा इस वक्त सैराब हो रहा है। और जो तीसरी चौबारा ब्रांच है ये सुर्ख रंग में, आप लंबी लकीर की शक्ल में एक लंबी आप पट्टी देख रहे होंगे, इसके लिए ज़मीन की खरीदारी का आगाज़ हो चुका है। उसके अलावा फिर 3 और डिस्ट्रीब्यूटरीज रहेंगी, मेन कैनाल्स के अलावा कैनाल्स रहेंगी,
ایک ڈنگانا ہے، پھر ایک نور پور ہے اور ایک محمود. اس کے بعد ان کے اوپر بعد میں کام کا آغاز ہوگا. وابڈا نے بھی ان کی فیزیبلٹی سٹڈیز یا دیگر چیزیں بنانی ہیں. اب اگر ہم دیکھیں کہ ایک پروجیکٹ 1860 کا کنسیو پروجیکٹ ہے اور ہم اس کو ابھی تک جو کمپلیٹ کر پائے ہیں وہ 27% کمپلیٹ کیا ہے. اگر یہ چوبارہ برانچ پی ٹی اے کے دور میں بن جاتی ہے تو یہ پروجیکٹ صرف 45% کمپلیٹ ہوگا. ابھی بھی 55% اس کے اوپر کام رہتا ہوگا. تو ہمارے یہاں پروجیکٹس کا ڈیلے دیکھیے. آپ لاہور شہر میں اگر پل بنانا چاہتے تھے تو شہباز شریف رات کو کھڑے ہو کر بھی اوور ہیڈ برج بنوا دیا کرتے تھے. ہم لاہوری بڑے خوش تھے، لیکن جو ہمارے دوست، ہمارے بھائی جنوبی پنجاب میں رہتے ہیں ان کا کیا قصور تھا؟ جن کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں تھا، ان بیچاروں کو اس لاہور شہر کی بتیوں سے کیا مقصد، یہاں کے فلائی اوور سے، یہاں میٹرو بسز سے کیا مطلب. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو میٹرو ٹرین آپ نے بنائی جو تقریباً 250 ارب روپے کا پروڈکٹ ہے اور جس کے بارے میں آپ نے کہا تھا 2.5 لاکھ لوگ جس کے اوپر سفر کریں گے روزانہ، جبکہ اس کے اوپر روزانہ صرف 65,000 لوگ سفر کر رہے ہیں، تو آپ کہاں بیٹھ کر پلاننگ کرتے رہے ہیں. اسی وجہ سے ہم شہباز شریف کی اس سو کالڈ جو سپیڈ تھی اس کے خلاف تھے کہ وہ جو سفید ہاتھی اپنی قیمت سے 4 گنا زیادہ لاگت میں ہمیں پڑ رہا ہے میٹرو بس کی صورت میں، میٹرو ٹرین کی صورت میں جو اورنج لائن ٹرین ہے، اس سے زیادہ ضروری کام اس طرح کے پروڈکٹس تھے جو کہ یہ گریٹر تھل کینال تھی جسے شہباز شریف بڑی آسانی سے اپنے 10 سال ٹینیور میں مکمل کر کے بقیہ 29 لاکھ کسانوں کی زندگیاں بدل سکتے تھے، انہوں نے نہیں بدلی. اسی کے علاوہ پی ٹی اے حکومت نے ایک اور 125 سالہ پرانا منصوبہ شروع کیا ہے جو کہ جہلم میں جلال پور کینال، 115 کلومیٹر طویل کینال، اس کو ہم ڈسکس کریں گے کسی دن. اس کے اوپر کام بڑی تیزی سے جاری ہے. تو وہ پروجیکٹ اس علاقے کے اندر تقریباً 2 لاکھ لوگوں کی زندگیاں بدلنے جا رہا ہے. تو بیسیکلی فرق یہ ہے، دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ پی ٹی اے کی ایک اپروچ اچھی ہے کہ انہوں نے صرف فنڈز بڑے شہروں کی بجائے چھوٹے شہروں پر رکھے ہیں. مثلاً آپ نے 18 ارب روپے کا پیکیج دیا سیالکوٹ کے لیے، راجن پور کے لیے 15 ارب روپے کا پیکیج آ گیا، اسی طرح 15-16 ارب روپے کا چکوال کے لیے پیکیج آیا، 17 ارب روپے کا فیصل آباد کے لیے پیکیج آیا. تو یہ جو علاقے دیگر ڈیولپ ہوں گے وہاں سے فائدہ یہ ہوگا کہ وہاں سے لوگ ہجرت کر کے لاہور یا اسلام آباد پنڈی نہیں جائیں گے. تو یہ جو اوور کراؤڈڈ شہر ہے ان کے اندر مزید اضافہ نہیں ہوگا. بیسیکلی ٹاؤن پلاننگ یا فیوچر پلاننگ کا یہی کام ہے. اسی کے ساتھ ساتھ لاہور شہر کے اندر جو ہم نے آپ کو بتایا گزشتہ ویڈیو میں 78 کے قریب جو اربن فارسٹ لگ رہے ہیں وہ بہت اہم پروجیکٹ ہے. اس کے اوپر پہلے بھی کام ہو جانا چاہیے تھا، لیکن لاہور کا 70% جو فارسٹ کور تھا، جو گرین کور تھا، درخت تھے، وہ گزشتہ 10 سالوں کے درمیان شہباز شریف کے دور میں کاٹ دیے گئے. بڑی بڑی سڑکیں بنی، بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کی قیمت ہم کیا ادا کر رہے ہیں؟ اس کی قیمت ہم اسموگ کی صورت میں ادا کر رہے ہیں. اس کی قیمت ہم زیر زمین پانی کم ہونے کی صورت میں ادا کر رہے ہیں. اس کی قیمت ہم دل کے امراض، پھیپھڑوں کے امراض کی صورت میں ادا کر رہے ہیں. تو اسی لیے بڑے لوگ کہتے ہوتے ہیں کہ سیاستدان اگلا الیکشن دیکھتا ہے جبکہ لیڈر اگلی نسل دیکھتا ہے. تو جناب اس طرح کے پروڈکٹ کوئی حکومت بنائے، میں سمجھتا ہوں ہمیں اسے فل سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے ملک کی اکانومی کے لیے، ہمارے کسانوں کے لیے کسی بہت بڑی نعمت سے کم نہیں. اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ پاکستان پر اسی طرح اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے. اللہ نے کے بعد